बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं फरार रफ़ी कादरी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आजकल पाकिस्तान के अंदर एक अजीबो गरीब लहर चल रही है। मुहर्रमुल हराम का महीना था तो बाज़ जो अक़लियतों ने मुसलमान अक्सरियत के अकायद पर उनके जो असलाफ़ हैं सहाबा कराम अलैहिम रिदवान बिलखुसूस उन पर सरेआम जो है वो लान तान वाला मामला शुरू कर दिया, जो कि आज से पहले, इस साल से पहले पाकिस्तान के अंदर किसी को जुर्रत नहीं हुई। इसके मुहर्रकात क्या हैं, वो अपने मकासद को या अपने बातों को किस तरह तजवीज़ देते हैं। चंद मौज़ूआत की तरफ मैं अकली तौर पर कुछ बातें करना चाहता हूँ। हमारे यहाँ जब सहाबा कराम अलैहिम रिदवान का दिफा किया जाता है तो अगलों के मद्दे मुकाबिल हज़रात सबसे पहले तारीख़ी कुतुब का हवाला देते हैं कि तारीख़ी किताबें देखें तो माज़अल्लाह सहाबा की तरफ निस्बत ऐसी बातों की तरफ की गई है कि जो अक्ल जिसको जो है वो कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। सबसे पहले बात ये याद रखें, इस्लाम जो दीन है इसमें सबसे अथेंटिक जो दलील होती है वो कुरान है। कुरान करीम तवातुर से साबित है। अलहम्द से लेकर व नास तक तमाम का तमाम कुरान करीम सच है, हक़ है। जो कोई इसमें तब्दीली या तहरीफ़ का कायल हो वो बंदा दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है, वो मुसलमान नहीं रहता, मुर्तद हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी हिफाजत का ज़िम्मा अपने ऊपर लिया है कि कुरान करीम जो है हमने ही इसको नाजिल किया है, हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो गोया कि इस्लाम की सबसे जो मजबूत तरीन दलील होगी वो कुरान होगी। उसके बाद जो है अहादीस, हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के फरामीन के अंदर भी कुछ कैटेगरीज आती हैं। कुछ अहादीसें होती हैं मुतवातर भी वो जिन पर खलफन सलफन उलमा ने जो है या अवाम व ख़ास सब उसको मानते हो कि ये हदीसें बिल्कुल ठीक हैं, यानी सिर्फ सही नहीं बल्कि सही के आला दर्जे, सबसे ऊपर वाला दर्जा जो होता है वो तवातुर होता है। तवातुर के नीचे मशहूर आती हैं, मशहूर तवातुर से कुछ कम दर्जा होती हैं, अब उसके नीचे फिर अहाद आ जाती हैं। यानी इस्लाम के गोया के जो दलाइल मैं बयान करना चाह रहा हूँ कि इस्लाम जब हम किसी भी शख्सियत के बारे में या इस्लाम के किसी भी मामले की तरफ देखेंगे, सबसे पहले हम कुरान देखेंगे, फिर तो हदीस तवातुर देखेंगे, फिर हम हदीस मशहूरा देखेंगे, फिर हम हदीस अहाद देखेंगे, फिर उसके बाद अगर फ़ज़ाइल का मामला हो तो फ़ज़ाइल के अंदर हम हदीस दईफ़ को भी देख लेते हैं। क्यों दईफ़ को देखते हैं? इस पर बाकायदा उलमा ने लिखा है कि फ़ज़ाइल के अंदर हदीस दईफ़ कबूल होती है क्योंकि उनकी असल, उन अमाल की असल कि ये काम अच्छा है या ये बंदा या ये शख्सियत इस्लाम के अंदर इनकी इज़्ज़त है, वो कुरान और हदीस से साबित हो चुकी होती है। तो लिहाजा ये जो है ना इस्लाम के गोया के मजबूत दलाइल होते हैं, जिन्हें उर्वा वुस्का कह लीजिए, जिन्हें मजबूत चट्टान कह लीजिए। अब इसके बाद अगला दर्जा आता है हदीसों के बाद जाकर पहले सहा सित्ता जो है उनकी तदवीन हुई। साथ से साथ पहले भी हदीस कुछ कुतुब मौजूद थी, ज़्यादा इनको पजीराई मिली क्योंकि इन्होंने एहतमाम ज़्यादा किया हदीसों सही जो असनाद वाली हदीस है उनको यकजा करने का। जब सही असनाद वाली हदीसें जमा हो गई उसके बाद क्या बाज़ उलमा ने फिर ये सोचा कि भाई इस्लाम तो हर चीज़ है, कहीं ऐसा ना हो कि आने वाली नस्लों के लिए वो अहादीस जो दईफ़ हों या जिनके अंदर रावी कमज़ोर हों या जो मतलब कि हुज्जत ना हो लेकिन उनका भी कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं फ़ायदा होता है, उनको जमा कर लिया जाए। फिर इस तरह जो है ना वो अहादीस कुताबें वो जमा कर दी गई, तारीख़ दिमश्क हो गई या दीगर कुतब जिनके अंदर सहा सित्ता के अलावा जो है ना अहादीस मौजूद हैं, उनके अंदर सही भी हैं लेकिन उनके अंदर दईफ़ भी हैं, उनके अंदर मौज़ू मनगढ़ंत हदीसें भी होती हैं। अब इसके बाद जाके दर्जा आता है तारीख़ी कुतुब का। जब गोया के उलमा जो हैं वो फारग हो गए एक किस्म की अक्सर तादाद हदीस को कुरान करीम के जमा करने में, हदीसों के जमा करने में, अब तारीख़ की तरफ तवज्जो चली गई। तो तारीख़ के अंदर सबसे बड़ी जो किताब का नाम लिया जाता है तारीख़ तबरी, जिसको तारीख़ुर रुसुल वल मुलूक के नाम से याद किया जाता है, मोहम्मद बिन जरीर तबरी रहमतुल्लाह ताला अलैह उनकी है। उसके अंदर जब हम उस किताब को खोल कर देखते हैं तो उस किताब के अंदर तकरीबन 1999 रिवायात जो है ना वो दईफ़ रावियों की हैं और 240 या इससे कुछ ऊपर नीचे, मैंने इस पर कालम भी लिखा है, डिस्क्रिप्शन में आप वो कालम पढ़ सकते हैं, वो रवायात हैं जो सही रावियों की हैं। बाकी जो है अखबारी जो रावी जो थे अक्सर कज़ाब या दईफ़ हैं। बात यहाँ पर बयान करने की ये है कि ये गोया कि मैंने एक खुलासा और निचोड़ आपके सामने रख दिया कि इस्लाम की जो किसी भी चीज़ के बारे में इस्लाम कहता है कि फ़लाँ शख्स की इज़्ज़त करो या फ़लाँ सहाबी की इज़्ज़त करो या फ़लाँ अहले बैत तहार के फ़र्द की इज़्ज़त करो या सहाबा मुतलक़न अहले बैत तहार मतलब या उनके जो ताबईन हैं उनकी इज़्ज़त करो, वो असल में उनकी जो ताज़ीम और इज़्ज़त है हम देखेंगे। एक तरफ तो ये बातें, दूसरी तरफ हम तारीख़ को देखेंगे। तो जब हम कुरान को देखते हैं तो कुरान करीम में बुरहान रशीद के अंदर नबी करीम अलैहिस्सलाम से ताल्लुक़ रखने वाले, आपका कलमा पढ़ने वाले तमाम सहाबा को जन्नती कहा गया है। ठीक है, अब अहादीस की तरफ देखते हैं। अहादीस के अंदर सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान की इज़्ज़त और नामूस के मुतल्लिक़ कसीर अहादीस मौजूद हैं।
یعنی اگر ان کے احاد علیحدہ طور پر دیکھا جائے تو سند ایک اعتبار سے دیکھا جائے تو احاد ہیں، لیکن اگر ان کو جوڑا جائے تو وہ ایک مضبوط کڑی بن جاتی ہے جس میں کسی قسم کے شک اور گنجائش نہیں رہ جاتا کہ جس بندے کو صحابی کہا جائے گا اس کی عزت ہے، اس کا احترام ہے۔ قرآن سے بھی رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ وکل وعد اللہ الحسنى اور کثیر دیگر لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم ولکن اللہ حبب الیکم الایمان، کہ اللہ تعالیٰ نے گواہی دے دی کہ اللہ نے تمہارے دلوں میں ایمان کو محبوب کر دیا ہے، پیارا کر دیا ہے۔ کثیر آیتیں حدیث کے اندر کثیر موجود ہیں کہ میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہو، اور اس کے لیے ہے کہ ایک طرف جب اتنے مضبوط دلائل ہوں، دوسری طرف تاریخ کی کسی کتاب کے اندر یہ آئے جناب کسی صحابی نے کسی صحابی پر طعن کیا، تو ہم دونوں کو پرکھ کر دیکھیں گے مضبوط کون ہے، ان کی عدالت بیان کرنے والا یا ان پر طعن کرنے والا۔ قرآن کریم احادیث نے اجمالاً بیان کر دیا اور تفصیلاً بھی بیان کر دیا کہ جو صحابی ہوگا وہ عادل بھی ہوگا، کیونکہ صحابی اگر عادل نہ ہو تو نہ وحی الہی سے بھی امان اٹھ جائے گا، احادیث سے بھی امان اٹھ جائے گا۔ تو صحابی جو ہوگا وہ عادل ہوگا۔ اب وہ کتنا ہی بے وقوف بندہ ہے جو مضبوط چٹان کو دلیل بنانے کی بجائے حدیث تاریخ کی جھوٹی کتابوں کو دلیل بنا لے۔ جتنا فساد برپا ہوتا ہے، جتنا بھی اختلاف بنتا ہے، اس کے پیچھے سب سے بڑی ریزن یہ ہوتی ہے کہ لوگ قرآن کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، حدیث کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، وہ دوسری تیسری صدی کے اندر جو علماء نے جو تاریخ لکھی اس کو پکڑ لیتے ہیں، اس کے ترجمے ہو رہے ہیں۔ نہ ہمیں قرآن پڑھنے کا شوق ہے، نہ ہمیں حدیث پڑھنے کا شوق ہے، نہ ہمیں فقہ حاصل کرنے کا شوق ہے، تفقہ فی الدین کا شوق ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے جی، تاریخ ہے، تاریخ ایک انٹرسٹنگ چیز ہے، سارے اردو کے اندر تاریخیں پڑھنی شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ دلیل تو اصل قرآن تھی، دلیل تو احادیث تھی، دلیل تو فقاہت تھی، تفقہ فی الدین حاصل کرنا مقصود تھا۔ قیامت والے دن تو یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ بھائی آپ نے تاریخ نہیں پڑھی، لیکن ہم اس کو چھوڑ کر جب کی طرح نرم اور دھاگے کی طرح کچی تاریخ کو پکڑتے ہیں تو یہاں سارا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ وہ جو تاریخ کے اندر ہے گل لکھی نہ، اور تاریخ کے حوالے سے خود ابن جریر طبری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے تو مقدمے میں لکھ دیا کہ جناب میں نے جو کچھ جمع کیا ہے اس کے اندر وہ باتیں ہیں جو نہ آپ کے کان سننا چاہیں گے نہ آپ ان کو پڑھنا چاہیں گے، یعنی ایسے باتیں میں نے نکل کر دی ہیں۔ اب تم لوگوں کا کام ہے اس کی چھانٹ پٹ کرتے رہو، سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے۔ تو بے وقوفوں کا کنبے کے حال یہ ہے کہ جناب والا وہ قرآن کو بھی چھوڑ دیا، احادیث کو بھی چھوڑ دیا، نبی کریم علیہ السلام جن صحابہ کو دعائیں دے رہے ہیں کہ اللہ ان کو ہادی بنا مہدی بنا، لوگ ان پر سرعام لعن طعن کر رہے ہیں۔ کیوں جی؟ تاریخ کے اندر ایک جھوٹے راوی نے کہہ دیا کہ کذاب ہے، دجال ہے، جس کو ائمہ کا اجماع ہو گیا کہ یہ بندہ ہی جھوٹا ہے۔ اپنے بارے میں جب ہمارے خلاف کوئی بندہ گواہی دینا چاہے نا، آج بھی دنیا کے اندر قانون موجود ہے کہ اس گواہ کو چیک کیا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ یہ جو گواہ ہے اس کے یہ سچا بھی ہے یا جھوٹا ہے، کس بیس پر یہ گواہی دے رہا ہے، کس بیس پر ہمارے اوپر طعن کر رہا ہے، الزام لگا رہا ہے۔ لیکن تعجب کی بات ہے کیسا لوگوں کی ایک قسم کی مت ماری گئی ہے کہ جن صحابہ کا قرآن جن کو جنتی ہونا کہہ رہا ہے، احادیث جن کا جنتی ہونا کہہ رہی ہیں، نبی کریم علیہ السلام جن کے لیے دعائیں فرما رہے ہیں کہ ان کو برا بھلا نہ کہو، ان کے بارے میں جب ہم گواہی لینے بیٹھے تو جناب کسی کذاب جھوٹے پرلے درجے کے رافضی ٹائپ کے دعوی کا ہم جو ہے وہ کول لے لیتے ہیں۔ بات صرف اتنی ہے کہ ان چیزوں کو سمجھے۔ ویڈیو بنانے کا مقصد بھی میرا یہی ہے کہ قرآن احادیث کے اندر صحابہ کرام علیہم رضوان کی جو عدالت بیان کر دی گئی ہے، اس عدالت کے پیش نظر تاریخ کے اندر لکھی ہوئی روایات واقعات کی کوئی اہمیت نہیں رہتی۔ تاریخ صرف لکھ دی گئی کہ چلے جی ہمیں پتہ چل جائے گا فلانی صدی میں کیا کیا ہوتا رہا، کیا کیا ہوتا رہا، ہمیں آئیڈیا ہو جائے گا۔ لیکن تاریخی کتب اسلام نہیں ہے، اسلام ہے قرآن، احادیث، ائمہ نے جو اجتہاد کر کے لوگوں تک پہنچایا وہ اسلام کے مسائل احکام ہیں، تاریخی کتب اسلام نہیں۔ تو تاریخی کتب پر اعتماد کرنا بالکل بے وقوفی ہے، ساری خراب نہیں، مکمل۔ لیکن وہی جب دیکھیں گے جو راوی کذاب ہوگا، دجال ہوگا، عدالت قرآن حدیث سے ثابت ہے، تاریخی کتب کے اندر اگر ان پر اعتراض ہو رہا ہوگا تو ہم ان تاریخی روایات کو بالکل قبول نہیں کریں گے۔ عقل بھی کہتی ہے کہ ان روایات کو قبول نہ کیا جائے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔